बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं शौकत अली और आप देख रहे हैं सनी वीडियो फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल जी। ڈیرہ ہے جی حمادی فہدی گلیال جی। سناؤ جی بسم اللہ، نواں مال آ گیا ماشاءاللہ جی۔ 2023 کلیکشن 2023 جی، پنجتنی گلیالیا ماشاءاللہ خوبصورت پرنٹ کے ساتھ جی۔ اے کھیرا دوندا جی دونوں نکال رہا ہے ابھی، دوندی نکال رہا ہے جی، کچا دوندا جی۔ 2023 کلیکشن ہے جی، جی انشاءاللہ ماشاءاللہ خوبصورت جی۔ کیا بات ہے جی۔ یہ اپنے کہڑے ایریے نے سی جی اپنے ایریے نے فتح جنگی، خوبصورت جی ماشاءاللہ، کیا بات ہے۔ اچھا فادی صاحب جی اس جی چمک ہونی جی کوئی اسپیشل ٹوٹکا ہونا یا کہ جی اللہ کی مہربانی نال ساری دیسی چیزیں نہ دینے ہیں۔ اچھا دودھ دینے ہیں، اس تو علاوہ سرسوں کا تیل دینے ہیں۔ نہیں جی چمک آنی سرسوں تیل سرسوں تیل نال تے نالے دودھ نال، اچھا اچھا جی ماشاء نال اللہ، مکھن شکن بھی دینے رہنے ہیں۔ اچھا اچھا ہیوی ویٹ جی، کلیکشن 2023 جی ماشاءاللہ خوبصورت جی۔ ڈیرہ فہدی حمادی جی ماشاءاللہ گلیال، کیا بات پنجتنی گلیالیا جی، نا اس نے جی پنجتنی گلیالیا، خوبصورت جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی۔ کلیکشن 2023 جی، خوبصورت جی پنجتنی گلیالیا جی، ڈیرہ کیا بات ہے ماشاءاللہ جی، خوبصورت جی، کیا بات ہے جی، خوبصورت ماشاءاللہ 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 خوبصورت، کیا بات ماشاءاللہ خوبصورت جی ماشاءاللہ۔ کلیکشن 2023 جی، پنجتنی گلیالیا، ڈیرہ فہدی حمادی جی گلیال ماشاءاللہ جی، خوبصورت، کیا بات ہے ماشاءاللہ خوبصورت جی پنجتنی گلیالیا جی ماشاءاللہ۔ کلیکشن 2023 جی، ڈیرہ فہدی حمادی جی گلیال ماشاءاللہ، کیا بات ہے۔ اللہ کا ہٹ دندا ہٹ ہٹنا ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی۔ دان نگینہ جی، نگینا گلیالیا، نگینہ گلیالیا جی، ڈیرہ فہدی حمادی گلیال جی ماشاءاللہ جی، خوبصورت جی۔ کلیکشن 2023 جی، گلے نگینیا، ہیوی ویٹ جی ماشاءاللہ خوبصورت، کیا بات ہے جی، خوبصورت جی ماشاءاللہ۔ نگینہ ہے جی، نگینہ گلیالیا، ڈیرہ فہدی حمادی گلیال جی، کلیکشن 2023 جی، ہیوی ویٹ ماشاءاللہ، خوبصورت جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی۔ نگینہ جی گلیالیا، خوبصورت جی ماشاءاللہ جی، ڈیرہ فہدی حمادی گلیال جی، کلیکشن 2023 جی، خوبصورت ماشاءاللہ۔
माशाल्लाह खूबसूरत. क्या बात. माशाल्लाह. माशाल्लाह. नगीना जी, नगीना गुलियालिया जी, कलेक्शन 2023 जी, डेरा फादी हमादी जी. माशाल्लाह खूबसूरत जी. माशाल्लाह. फादी साहब जैसे सामने भी हो ना, शर्माने नहीं भी हो? नहीं जी नहीं, कि शर्माना शौक साहब. अच्छा. सुनाओ ठीक हो जी, खैरियत है? शौक कितना सा होगा करने में? शौक तकरीबन जी 20 साल हो गए जी. 20 साल साहब ने जी लगाना मेरा गया सी कर. तो सन कितनी उम्र है? उम्र तकरीबन 27 साल हो गए. अच्छा जी. मतलब बचपन में शौक है जी यार. पैदाइशी शौक भी है ते बुजुर्गां ने मतलब जी कंटिन्यू हो सा लगाना जी. ते शुरू तो दौड़ने वाले माल रखे ये कुर्बानी शनी कुर्बानी वाले दौड़ने वाले भी हैं लेकिन ज़्यादा कुर्बानी वाला काम. ज़्यादा फोकस इस पे है जी. ते हर साल कितने अपने डेरे तो माशाल्लाह 4 5 6 तकरीबन तैयार करने हर साल. जी अल्लाह ने मेहरबानी. ते इस तो ज़्यादा भी हो सकता है या आगे जी मुस्तकबिल करीब च इंशाल्लाह भी कोशिश है ज़्यादा सन जी. अच्छा ते इन्होंने खुराक विच की जेह्ड़ी खास चीज़ जेह्ड़ी नहीं खुराक ने जी गंदम. अच्छा. मकई ते सर्दी च इन्होंने छोला होना वे, गर्मी च फिर बंद कर देना, फिर गर्मी हो जानी. अच्छा एक छोटा जगह तकलाफी माफ इन्हें जेह्ड़ा कद होना किस तरह ये दुध ना वधना ये केस ना जी. ये दूध भी देने ने या इन्होंने कोई नस्ल है जी नहीं? जी सरन आयल भी. अच्छा. ठीक है जी. ते फिर ये जेह्ड़ी देसी चीज़ां होंदियां ना जी, फिर ताकतवर होंदियां. अच्छा. ते फिर उस हिसाब नाल ठीक बेहतरीन अपने. अच्छा मैं एक थोड़ा दसो भाई जेह्ड़ा बच्चा होना मतलब जेह्ड़ा खीरा बच्चा तकरीबन जेह्ड़ा बॉर्न बेबी होना जेह्ड़ा पैदा होना जी उसे कितने अरसे तक दूध पिलाना चाहिए ना गाय ना? उसां तो तकरीबन होना बड़ा बैड़ा भी ना जी. अच्छा. अगर गुंजाइश बन सके ना जी तो इसां भी पिलाना चाहिए. नहीं मलयाली नहीं समझे भाई गाय ने जेह्ड़ा अपना जेह्ड़े गाय ने नेचुरल तकरीबन हाँ जी उसां मतलब 3 महीने 6 महीने कितना उसां तकरीबन यानी गां फिर दोबारा ठीक है रिवाइज होने तक उसां पिलाना चाहिए या 9 महीने तकरीबन जी. 10 महीने तक 10 महीने तक उसां दूध पिलाना चाहिए. साल तक पिला दो तो ज़्यादा बेहतर है. जितना पिलास होना जी दूध नाल इसने कद शायद इसने ताकत मतलब वधना क्योंकि बास टाइम होने अच्छे ने लेकिन उन्हें कद रह बना वो सिर्फ इसी वजह तो कमजोर इसी वजह तो रहा मैंने ना खुराक टाइम ते नहीं मिलनी उस तो बाद ठीक है दूध ना मिला ठीक है सही फिर वो कमजोर रहा मैंने ठीक है छोटे रहा. अच्छा ये उन्होंने के इस ये हंसा भी नस्ल केड़ी है नहीं जी फतेहजंगी नस्ल. अच्छा फतेहजंगी नस्ल है जी फतेहजंगी. अच्छा फतेहजंगी एक ब्रांड बड़ा मशहूर है जी. अच्छा अच्छा ते ये जेह्ड़े बड़े लोग इसने शौकीन हैं जी. इससे रेट ज़्यादा होने जी रेट तो वजन इतना मतलब बड़ी यार सुनो ना वजन इसना उस लेवल च नहीं होना जिस तरह कराची ने जेह्ड़े नहीं होने जी वो तो दुई होने ना जी फार्मी टाइप जी. फार्मिंग च ते देसी नस्ल च फतेहजंगी च जमीन आसमान मतलब इन्हें खूबसूरती मैटर करनी ज़्यादा जी. इन्हें टोटल कम ही खूबसूरती थे. खूबसूरती ना सही खूबसूरती ने पैसे ने वैसे वेट है तक के वजह ना जी वेट नहीं है हां वेट ना इसने बहुत सी 7 मानो सी रेट होना खूबसूरती ना माशाल्लाह जी. जी फहदी साहब क्या बात है जी माशाल्लाह.